बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 29 मई है, जुमअतुल मुबारक का मुबारक दिन है और साल है 2026। मैं आपका मिसबान गुलाम मुस्तफ़ा आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। चार अहम तरीन चीजें हैं जिन पर हम बात करने जा रहे हैं। ट्रंप की जानब से धमकी दी गई थी कि मैं ओमान को उड़ा के रख दूंगा अगर वो ईरान के साथ मिलकर स्टेट ऑफ हॉर्मज़ में टूल जो है वो लेता है या ईरान के साथ मजीद ताल्लुकात को गहरा करता है तो मैं ओमान को तबाह बर्बाद करके रख दूंगा, जिस पर ओमान की जानब से बड़ा खड़ा किया गया है और जो यमन है वो अब दरमियान में कूद पड़ा है। दूसरी तरफ आज रोमानिया के अंदर एक बड़ा ड्रोन अटैक हुआ है, एक बड़ा हमला किया गया है। यूरोपीय यूनियन तक इस वक्त जंग जो है वो पहुंच चुकी है। दूसरी तरफ हम बात करने जा रहे हैं कि आज ईरान का जो बुशार एक सिटी है, वहां पर जो बुशार न्यूक्लियर पावर प्लांट भी उनका मौजूद है, वहां पर अमेरिका ने एक बहुत बड़ा हमला करने की कोशिश की है, जिसके नतीजे में ट्रंप को मुंह की खानी पड़ी है। इस वक्त बुशायर के अंदर जश्न का माहौल बना हुआ है। ईरान ने तबाहकुन जवाब दिया है, मुंह तोड़ जवाब दिया है। ट्रंप को एक मरतबा फिर बदतरीन शिकस्त का सामना करना पड़ा है। वहां पर अमेरिकी टेक्नोलॉजी का कब्रिस्तान बना के रख दिया है, कबाड़ा निकाल के रख दिया है। रूस और अफगानिस्तान के दरमियान एक तारीखी मुआहदा तय पा चुका है। इस पर भी हम बात करने जा रहे हैं। आप लोगों से गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी जो कीमती राय है उसका इजहार भी जरूर फरमा लें और पाकिस्तान जिंदाबाद कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर लिखें। सबसे पहले हम बात करते हैं ओमान को लेकर। आप लोग जानते हैं कि ओमान के और ईरान के दरमियान कुछ बातचीत चल रही है कि जो स्टेट ऑफ हॉर्मज़ है, चूंकि वो एक साइड पर ओमान के पास है, एक साइड पर ईरान के पास है, तो उन्होंने कहा है कि मिलकर हम इस पर बातचीत करते हैं, एक बकायदा एक पूरा सिस्टम बनाते हैं, एक मैकेनिज्म तैयार करते हैं कि जहां से जितने भी बहरी जहाज गुजरे से हम उनसे टूल जो है वो लेंगे, उनसे टैक्स जो है वो उनको पे करना होगा और बदले में हम क्या करेंगे, उनको सिक्योरिटी देंगे, सफाई का माहौल बनाएंगे, आलूदगी जो है वो खत्म करेंगे। जिस पर ट्रंप ने कहा कि अगर ऐसा होता है तो मैं ओमान को मुकम्मल तबाह कर दूंगा। अब ये बयान देने के बाद जो सुल्तान ऑफ ओमान हैं, उन्होंने ये कहा कि अगर ट्रंप ने ऐसी कोई धमकी दी है, ये बात की है, ये मामला है, तो उन्होंने अपने लोगों को ये ऑर्डर दिया, अपना लोगों को ये हुक्म दिया कि आप ईरान के साथ ताल्लुकात मजीद बढ़ा दें, मजीद तिजारत को फरोग दें और जो नेगोशिएशन की जो सिस्टम है, जो बातचीत है, उसको मजीद बढ़ा दें और जल्द अज जल्द इस मामले को हल किया जाए। बजाय इसके कि सुल्तान ऑफ ओमान डर जाते और कहते कि ईरान के साथ ताल्लुकात खत्म कर दिए जाएं, बदले में हमें तबाह कर दिया जाएगा, लेकिन सुल्तान ऑफ ओमान ने कहा है कि ईरान के साथ ताल्लुकात मजीद बढ़ाए जाएं। ये क्या है? ये वो चीज है जो ईरान ने दी है इन मुमालिक को कि आप डट जाएं। अमेरिका खुद साख्ता तौर पर खुद को कह सकता है कि मैं सुपर पावर हूं, लेकिन सुपर पावर सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात है। आप जो है वो डट जाएं, मुकाबला करें तो फतह आपकी होगी। ये इस वक्त ईरान ने एक बड़ी चीज दी है सब मालिक को, और ये सबसे बड़ी शिकस्त है ट्रंप की और अमेरिका की, जिसको वो सोचा भी नहीं था कि ये शिकस्त हमें मिलेगी। दूसरी तरफ जो यमन है, उनकी जानब से ये बयान सामने आया कि अगर ओमान के ऊपर किसी किस्म का कोई भी अटैक होता है तो हम बदले में तबाही फेर के रख देंगे, तबाही मचा कर रख देंगे, अमेरिकी टेक्नोलॉजी को जमीन बोस कर देंगे। उन्होंने वाजे तौर पर यह ऐलान कर दिया है। इसी के साथ साथ नाज़रीन मोहतरम, आज बुशायर के अंदर ईरान का बड़ा सिटी है, बुशेयर न्यूक्लियर पावर प्लांट भी है और ईरान का वाहिद ये जो है वो बहाल है न्यूक्लियर पावर प्लांट। इसको जर्मनी ने शुरू किया था, बाद में फिर इराक जंग आ गई तो उसके बाद ये रुक गया, तो उसके बाद रूस ने अपनी कावश की और रूस की मदद से इसको मुकम्मल किया गया और अब फिर रूस जो है वो बड़ी हेल्प करता है इसको ऑपरेट करने में, इसको चलाने में। जिस तरह आप कह लें कि जिस तरह सी पैक है पाकिस्तान के अंदर, चीन और पाक चीन दोस्ती का एक सबूत है, इस तरह ये रूस और ईरान की दोस्ती का एक जिंदा सबूत है ये जो न्यूक्लियर पावर प्लांट है। अब बुशैर के अंदर कल अमेरिका की जानब से एक बड़ा ड्रोन अटैक जो है वो किया गया है। आज ये ड्रोन अटैक किया गया है। मुमकिन तौर पर बताया जा रहा है कि ये MQ-9 रैपर ड्रोन था और इसका जो टारगेट था वो भी मुमकिन तौर पर जो बुशार न्यूक्लियर पावर प्लांट है वही था, लेकिन ईरान ने अपना एयर डिफेंस सिस्टम यूज करते हुए इसको तबाह कर दिया है और एक मरतबा फिर ट्रंप के आप कह लें कि गाल लाल कर दिए हैं, उसको तमाचे ये लगाए हैं कि तुम्हारी टेक्नोलॉजी ये देख लो हमने जमीन बोस कर दी है और तुम्हारा हमला नाकाम रहा है। और तेहरान इस वक्त बुशायर के अंदर इतलात हैं कि लोग जश्न मना रहे हैं, खुश हो रहे हैं कि हमने एक मरतबा फिर ट्रंप को शिकस्त दी है। आप सोचें कि अगर ये वहां से हिट कर जाता
ریڈیشن کا اخراج بھی ہو سکتا تھا، معاملات بڑھ سکتے تھے، بڑے لیول پر تباہی جو ہے وہ مچ جانی تھی، لیکن الحمدللہ اس طرح کا معاملہ پیش نہیں آیا، ایران نے اس کو تباہ کر دیا ہے۔ اور اب کیا ہوگا دیکھیں، پہلے بندر عباس کے اوپر انہوں نے اٹیک کیا، بدلے میں ایران نے کویت کے اندر امریکی فوجی اڈے کو ٹارگٹ کیا، تباہی پھیر کے رکھ دی کل۔ اب یہاں پر انہوں نے امریکہ نے ایک مرتبہ پھر یہ اٹیک کیا، اگرچہ ناکام ہوا ہے لیکن انہوں نے اٹیک کیا، اب ایران نے بدلہ تو لینا ہے۔ تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ اب یو اے ای، کویت اور یہ جتنے بھی ممالک ہیں جہاں پر امریکہ کے فوجی اڈے موجود ہیں، یہ ایک مرتبہ پھر ریڈی ہو جائیں ایک بڑی تباہی کے مناظر دیکھنے کے لیے، کیونکہ اب ایران نے بدلہ لینا ہے، اور یہاں پر جتنے بھی امریکہ کے فوجی اڈے ہیں جہاں پر امریکہ کے فوجیوں نے پناہ لے کے رکھی ہوئی ہے، ان کے اوپر ایک زبردست قسم کا ایران اٹیک اگلے چند گھنٹوں کے اندر کر سکتا ہے، کیونکہ ماضی کے اندر جتنی بھی جنگی صورتحال ہے جو ہم نے اب لوگوں کے ساتھ شیئر کی، اس میں یہی ہوتا رہا ہے کہ جب بھی ایران کے اندر کسی قسم کا اٹیک ہوا ہے تو ایران نے اپنا بدلہ فوری طور پر لیا ہے۔ اب یہاں پر انہوں نے اٹیک کیا ہے جس کو ایران نے ناکام بنایا ہے اور تباہ کن شکست اس کو دی ہے۔ دوسری طرف ناظرین محترم، آج بڑی خبر سامنے آئی ہے کہ جو روس کے ڈرونز ہیں انہوں نے رومانیہ میں ایک بلڈنگ کو ہٹ کیا ہے، وہاں پر شہری بھی ان کے زخمی ہوئے ہیں۔ روس نے یوکرائن کے جو ایک وہاں پر ڈینیوب ندی ہے اس کے قریب بندرگاہیں ہیں، خاص طور پر گلاٹی کے سامنے والے علاقوں پر ڈرون اٹیک کیے ہیں۔ ایک ڈرون شاید 136 ممکنہ طور پر ہو سکتا ہے، رومانیہ کی فضائی دود میں داخل ہوا ہے، گلاٹی شہر کی 10 منزلہ بلڈنگ کو اس نے ہٹ کیا ہے، جس کے بعد بلڈنگ کے اندر آگ لگ گئی، 2 شہری زخمی ہوئے، 70 شہریوں کو نکال لیا گیا۔ رومانیہ نیٹو کا ممبر ہے، اس نے خود جارحیت اس کو قرار دیا ہے۔ یہ بھی ایک اب جنگ جو ہے وہ بڑھتی ہوئی پھیلتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ دوسری طرف روس اور طالبان کے درمیان ایک بڑا فوجی تعاون کا معاہدہ ہو گیا ہے۔ جی ہاں، جب سے امریکہ کی فوج نکلی ہے 2021 میں افغانستان سے، اس کے بعد جو روس ہے وہ اپنا اثر و رسوخ جو ہے وہ وسطی ایشیا میں بڑھا رہا ہے، بالخصوص افغانستان کے اندر اپنا اثر و رسوخ بڑھا رہا ہے۔ اس نے دہشت گردی کی تنظیمات اور اس طرح کے جو الزامات ہیں ان چیزوں سے بھی ایران کو نکالا۔ پہلے صاف ظاہر ہے روس نے بھی بڑی تباہی افغانستان کے اندر مچائی، پھر افغانستان نے روس کے ٹکڑے کر دیے۔ تو بہرحال وہ معاملہ ایک بہت لمبا چوڑا ہے، کس نے کیسے کروایا، جو چیزیں ہیں وہ آپ جانتے ہیں، حقیقت اس طرف ہم نہیں جاتے۔ ان کا آپس میں جو معاہدہ ہوا ہے، ملا یعقوب، ملا عمر کے بیٹے جو ہیں انہوں نے دستخط کیے ہیں، سرگئی شویگو نے دستخط کیے ہیں روس کی جانب سے، اور یہ جو ہے وہ معاہدہ ہوا ہے ملٹری ٹیکنیکل کوآپریشن کا معاہدہ یہ ہوا ہے، یعنی فوجی ٹیکنالوجی، ہتھیاروں کی خرید و فروخت، تربیت، مشترکہ پروجیکٹس پر تعاون کیا جائے گا، یعنی فوجی سطح پر ایک دوسرے کے ساتھ مشقیں کی جائیں گی، ہیلپ کی جائے گی، فوجی ساز و سامان کی خرید و فروخت ہوگی، لین دین ہوگا، ہر طرح کا فوجی تعاون۔ یہ بیسیکلی روس جو ہے وہ اپنے پنجے جو ہے وہ گاڑ رہا ہے ساتھ ساتھ قریبی تمام ممالک کے اوپر، حالیہ اس جنگ کو دیکھتے ہوئے کہ امریکہ جو ہے وہ کوئی بڑی ناگہانی کوئی معاملات کر سکتا ہے اس خطے میں، کیونکہ ایران تک پہنچا ہوا ہے، تو ایران کے بعد ہو سکتا ہے یہاں سے شکست ملنے کے بعد دوبارہ افغانستان کے اندر اٹیک کر دے، کیونکہ یہ آپ جانتے ہیں امریکہ کی پالیسیز ہی کچھ اس طرح کی ہیں۔ تو بہرحال آپ اس پر کیا کہیں گے مجھے کمنٹ سیکشن کے اندر ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ نگہبان، پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔